नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। उम्मीद लारम कि तासु टोल बखयई खब खुशहाल यई और कि कम जाए कि हम यई अल्लाह जल्ल शानहू दी तासु खाद आबाद और खुशहाल साथी। ज़मा इज़्ज़तमंदो नन पदी वीडियो के यौ दुआ दर कोम दा से दुआ दा कि कुरान मजीद की दन न दा से दुआ दा कि मुस की दन न दा खेदेशी डायरेक्ट सासु जहन तरागली चीज़ कमी दुआ खबर को खुदा से मजबूता दा से पावरफुल दा से ज़बरदस्त दुआ दा कना चिकल हम दा दुआ चाकड़े दा और स हम अगर गोख्ते दी नो अल्लाह वर्कड़े दी चकम हाजत तपारा चाकड़े दा अगा अल्लाह जलिशानु हाजत बराबर कर दे और चिचा सो गोख्ते दी अल्लाह वर्कड़े दी खुदा से दुआ दा चे दुनिया के सगवाड़ेगा खो बताता मिलावीगी वर्सरा आखिरत एट द एड बिल्कुल लाजिम मलजुम चस्ता वही संग चियो सड़े मुस्कई मुस द पारा औ दस जरूरी दे दक कशान पदे दुआ के दुनिया सरा आखिरत जरूरी दे नज़मा इज़्ज़तमंदो दुआ की यौ लफज इजाफी दे तास वाव रही बबूस के औ पो कुरान मजीद की चिकम दुआ दा गदादा बद्वे मसीपारा के रा सूरह बकरा कलनी मसीपारा च बराबर की कना नो दक के जाय के ना खा रब्बना ए रब जुमुंगा आतिना राकड़ी मुंगता फिर दुनिया प दुनिया के हसना नेकी उस टोल कमाल हसना नेकी के दे हसना नेकी ची कम ने कहना नेकी अगस्ता औलाद हम के देशी स्ता कोर हम के देशी स्ता मोटर हम के देशी स्ता मोटरसाइकिल हम के देशी स्ता दौलत हम के देशी स्ता कारोबार हम के देशी तयो तरक्की वाड़े गम के देशी चा सर न लगी अगसर दोस्ती कोल वाड़े के देशी स्ता खजतान मरौरा दा तलिदा अगर अजा की अगम के देशी कि कम सोच ताओ को बदक के वक्त के उस्ता जहन के रोस्तो ए अल्लाह फिर दुनिया हसना प दुनिया के जमा दा मसलदा दा माल हल के इंशा अल्लाह ताला अल्लाह बजल शानु अबा हल करी नो रब्बना ए रब जुमुंगा आतिना राकड़ मुंगता फिर दुनिया फ दुनिया की हसना नेकी व फिल आखिरती औ पाखिरत के हसना नेकी नो पाखिरत को खुजमा इज़्ज़त बुंदो ज़ियो दुआ कौम चे ए अल्लाह स्ता रजा पकार दा बस चे त रजाए टोल मामिला बराबर दा खुच द खपाई नो बस टोल कार खराब दे व फिल आखिरत हसना ए अल्लाह पाखिरत के तो मुंग न रजाओ से वक़िना अज़ाबन नार और उसाती मुंग द अज़ाब द ओरा ज़मा इज़्ज़तमंदो दुनिया दुनिया दे खिस्तकीगी और आखिरत आखिरत दे खिस्तकीगी जैसे कल उम्र ततले उमा वालिदी मुख्तारम सरा पदी चैनल मंदी ज़मा वीडियो प्रथम दा ज़मा इज़्ज़तमंदो माँ प बैतुल्लाह के चे तवाफ पको कना न सिर्फ और सिर्फ दक का दुआ माँ गुख्ती दा नूर बम्मा गुख्ती ख्वागा आचा खबरा पंजाबियान वही न होने के बराबर खुदा 100% के 98% माँ दा दुआ गुख्ती दा खुदी के भैया लफ्ज़ वसर सेवा कोई अगसदे अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार दावाई बस टेम सुम्र तेदाद सरा सुम्र मिकदार सरा जमुंग या गावंडी वगा मा सकरा के मा तो वही जमा रोरे जमा का डीर ज्यादा खराब दे औकार बेसको दुपरूटो कार बेको कल बदे सब्जी कार को बाहर बे रेडा बाजार के लगोले यू दुकान में खता नो यौ तरफ तब सेवान अमरुदान लका फ्रूट पपरातू केले मेले बल तरफ तब पालक मलकोजे साग मा गया चिकम देनो तोरई मुरिदा सुजुन अपरातू खुगट बे दुमरा कोला च द आगे पदरी सी द आगे खर्चवा देर ज़्याद परेशान हूँ वे रोज सोखम महमूस पिंजा वक्त के वे अल्हम्दुलिल्लाह पिंजा वक्त को मैं खा ब्यादा सी हिसाब दे कना च सहार मूज तकला ओके
ها دا خبر راته وکړه وې کړه مې ښي او که ښه زه سهار لمونځ کوم. ما څنګه وې وی هغه دا شان چې زه سهار سبزي منډۍ ته ځم. په هر شهر کې هر ښار کې کلاور شو که پنډۍ شو اسلام آباد شو فیصل آباد شو کراچۍ شو کم یو ښارونه که نه کلي کې اکثر دا شاني چې سبزي منډي لګي نو وې زه سهار سبزۍ له ځم ما ښه یا فروټو له ځمه. نو ما چې څنګه موضوع کې او سبزي منډۍ ته روانېږي نو تسبیح یا کاؤنټر به والي او اول اور آخر به 3 پیرې یا 11 پیرې درود شریف وای او په منځ کې به 100 پیرې دا وای اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. خو چې کله اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه ته راورسې که نه نو ته به وایې یا الله ما دومره مالدار کې دومره چې انتهایی ني. نو هغه به دعا کوله وی یا الله ما دومره مالدار کې چې دا وروسته دکان زوالم. نو الحمدلله ثم الحمدلله یو څو ورځې یو څو هفتې تېرې شوې چې ومې کتل نو الله جل شانه اکه دکان هغه له ورکړی او دومره رش به و دومره مال به راوړو چې 2 مزدوران نور کېښودل. نو زما عزتمندو د الله په در کې څنګه امید دی ما سره کمی کېدی شي تا سره کېدی شي د دنیا غټ نه غټ امیر ترین انسان چې دی هغه سره هم کمی راتلی شي ممکنه ده خو الله جل شانه سره خو تصور نشي کېدی لکه دا سمندر دی او چې هغې نه یو قطره راوالي که نه نو هغه قطره ده هغې ته وګوره او د دنیا ته وګوره هغه قطره به دې لاسې وایي. نو زما عزتمندو چې تا ته کم وخت میلاویږي چې کله که ماسخوتن کې که هر څه ټایم کې خو 5 مونځونو پسې بیا یو مونځ مقرر کې هغې نه پس په پابندۍ سره روزانه 100 پیرې دا وایي انشاء الله تعالی د الله فضل سره الله کرم سره چې څه د الله نه غواړې که نه هغه به درکوي. خو زه یو خبره ته وکړم چې دا د خپلې زندګۍ معمول جوړ کا خو داسې معمول یې جوړ کا که نه چې دا تا نی کړي چې ته وایې ما نه څه روک شوي دي او د زړه نه کو چې کم کار کم انسان زړه نه کړی که هغه ښه کار دی او که بد کار دی هغې کې الله جل شانو هغه کامیاب کړی دی. نو زما عزتمندو که زنانه یې که نارینه یې که واړه یې که لوی یې که په کور کې 2 کسه دي که 5 دي او که 10 دي ټولو ته ووایي زما د طرف نه ټولو ته ووایي چې دک شان دا عمل دا وظیفه دا شروع کوي. لومبی خو به الله جل شانه چې کوم دی که نه ټول مشکلات په حل کړي ټولې پریشانۍ به ختمې کړي او چې کم مطلب دی ستا کم مقصد دی هغې کې به الله کامیاب کړي او چې څه دپاره کې نو هغې کې به الله جل شانه کامیاب کړي. السلام علیکم ورحمة